अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप पे अपना फजल करे। नाज़रीन, गर्मी हमारे मुल्क में काफ़ी ज़्यादा पड़ती है। उसकी वजह से ना हमारे दिमाग तपे रहते हैं और हर बंदा ही एक्सट्रीमिस्ट माइंड का हुआ हुआ। गर्मी बहुत है ना, शिद्दत ही बहुत है, और उस शिद्दत की वजह से कुछ शायद में भी लिबरल भी एक्सट्रीमिस्ट हैं और दूसरे भी एक्सट्रीमिस्ट माइंड के हैं। कोई किसी को बर्दाश्त नहीं करता और हर बंदा दूसरे को गलत भी कहता है और अपना थोपता है कि ये मैं जो कह रहा हूँ वो दैट इज़ 100% एक्यूरेट, ठीक है और राइट है। और आज एक टेस्ट भी होगा एक किस्म का, क्योंकि परवेज हूद बॉय, बल्कि हूद बॉय नाम है शायद इनका, परवेज हूद बॉय हैं। ये जो हूद बॉय हैं ये एथिस्ट मेंटालिटी के हैं, ये तो पहले बता चुके हैं खुद भी। ठीक है, एथिस्ट है वो, उनकी अपनी एक फैसला है, लेकिन ये अमूमन अजीब से बयान देते हैं। लेकिन आज जो इन्होंने बयान दिया है वो बहुत ही घटिया और गिरा हुआ और औरत के ऊपर बड़ा इल्ज़ाम लगाने वाला बयान और किसी के दीन का भी मजाक उड़ाने वाला और बहुत ही मतलब हर लिहाज से गलत बयान दिया है। और ये टेस्ट भी है, वो टेस्ट मैं बताता हूँ कैसे, लिबरल लोगों का, कि उन्होंने कहा है परवेज़ ने, हूद बॉय ने, कि औरत जो भी पर्दा करती है वो नॉर्मल नहीं होती, अब नॉर्मल होती है। ठीक है, दोबारा आपको बयान बता दूं परवेज़ हूद बॉय का, कि जो भी औरत बुर्का पहने या पर्दा करे वो अब नॉर्मल है, नॉर्मल नहीं है। यानी कि साफ लफ्ज़ों में अगर कहूँ तो ये कह रहे हैं कि जो औरतें पर्दा करें या बुर्का पहने अपनी मर्जी से, वो पागल है। मतलब मैं अब इस पे पहले तो आज बल्कि इस बयान पे मैं परवेज़ हूद भाई को क्या कहूँ, उन्होंने तो कह दिया हर माशरे में हर किस्म के अनासर पाए जाते हैं एक्सट्रीमिस्ट। लेकिन अब टेस्ट किसका, टेस्ट होना है वो जो जिनको मैं कहता हूँ ना देसी फेमिनिस्ट, वो जो एक कोरोना वायरस आया हुआ है हमारे मुल्क में, बड़ी पूरी दुनिया में आया हुआ है, लेकिन पाकिस्तान में भी एक फेमिनिज्म के नाम से एक वेरिएंट है जो बीमारी, वो फेमिनिज्म वैसे तो एक ठीक चीज़ है, लेकिन ये जो हमारे मुल्क में वेरिएंट आया है ना, पाकिस्तानी वेरिएंट, ये वेरिएंट बड़ा अजीब सा है। ये इससे बचना, बड़ा सोशल डिस्टेंसिंग करना बड़ा ज़रूरी है आपके लिए। लेकिन इनका अब टेस्ट है, इनका टेस्ट ये है कि जब मौलाना तारक जमील साहिब या कोई भी स्कॉलर या कोई भी शख्स यूट्यूब पे, टीवी पे, कहीं पे भी जब कोई कहता है ना कि औरत का लिबास ठीक ना होने की वजह से, फाहिश लिबास होने की वजह से, तो उस पर तनकीद करता है, तो ये औरतें आती हैं और आके कहती हैं मार्च में भी और ट्विटर पे भी और हर जगह कि औरत के खिलाफ हम कुछ नहीं सुनेंगे, औरत जो मर्जी पहने, औरत जो मर्जी पहने, ज़रा गौर से सुनिएगा, और वो उसका हक है, उसको कुछ नहीं कहना चाहिए। और जो लोग भी औरत के खिलाफ उसके लिबास पे बात करते हैं तो उनसे घटिया बंदा कोई नहीं, ये लोग, ये औरतें कहती हैं। तो आपको मैं बता दूं कि यही औरतें, इनमें से कुछ औरतें, खान साहब, इमरान खान साहब की वाइफ जो कि बुशरा बीबी, उनको बुर्का पहनने पे पता क्या कहती हैं, क्लाउन, क्लाउन कहती हैं, कुछ कहती हैं उर्दू में बड़े अजीब अजीब लफ्ज़ यूज़ करती हैं। तो अब हम अंदाज़ा लगाएं कि आज जब ये मौलाना तारक जमील साहब ने जब ये बात की थी और बाकी लोगों ने की थी, तो उस पर ये औरतें कहती थी कि ये कितनी घटिया हरकत है और इसको चुप करवाना चाहिए, और उनके खिलाफ कंपेन और ट्रेंड्स चलाए। तो अब परवेज़ हूद भाई ने जब की, तो अब आप, मुनाफकत एक लफ्ज़ होता है, पता है आपको, मुनाफकत मीम से शुरू होता है और हिपोक्रेसी एच से शुरू होती है, उसको ख़त्म करें और आप परवेज़ हूद भाई के खिलाफ भी ट्रेंड बनाएं। कम अज़ कम उनको भी कहें कि इन्होंने जो बात की वो ठीक नहीं की, क्योंकि हमने कहा था कि औरत को मर्जी से पहनने की आज़ादी है, इजाज़त है। वो कहती है ना, आप ही कहती हैं मेरा जिस्म मेरी मर्जी। तो जो औरत बुर्का अपनी मर्जी से पहनती है तो उसका जिस्म उसकी मर्जी नहीं, उसका बुर्का उसकी मर्जी नहीं, उसका पर्दा उसकी मर्जी नहीं, उसका उबाया उसकी मर्जी नहीं, उसका लिबास उसकी मर्जी नहीं। कहने का मकसद ये है, ये तो फिर वही फ्रांस वाली बात हो गई, उससे भी घटिया हो गई, कि वो तो एक दूसरी नॉन मुस्लिम कंट्री, वो तो एक इस किस्म की हो कि अगर ये बात करे तो समझ आती है कि वो कर सकते हैं ये ऐसी बेहुदा बात। लेकिन आप लोग यहाँ पे रहते हुए, चलें परवेज़ हूद बॉय भी अगर एथिस्ट हैं तो दैट्स ओके, लेकिन उन्होंने अगर एक घटिया हरकत कर दी तो इस पे कोई भी, ये फेमिनिस्ट जो किसी बात पे नहीं उठती, ये नूर मुकद्दम का वाकया हुआ है, यकीन करें इनको मैं क्या क्या थक गया हूँ। इन्होंने नूर मुकद्दम की एक दफ़ा बात नहीं की सिवाय इस बात के कि यस ऑल मैन आर ट्रैश डॉग्स, बस ये नूर मुकद्दम की नहीं की, अपना मंजन बेचा अपना, कि भाई हमें बाहर निकलने दो, हमें आज़ादी दो, ये वो जो भी अपना मंजन, उसकी नहीं की। अब ये बात परवेज़ हूद भाई की हुई है और ट्रेंड चल रहा है, और यकीन करें कि इनमें से मैं देख रहा हूँ, मैं इन सबको मैं फॉलो करता हूँ, सबको, जितनी भी ये फेमिनिस्ट हैं, तो ये फेमिनिस्ट कोई भी नहीं निकली बात करने के लिए। तो इससे ये साबित होता है, जो मैं आपको बात समझाना चाह रहा हूँ, कि औरतें जो ये हुकूक मांगने आती हैं ना सड़कों पे, तो इससे फिर ये साबित हुआ, ये साबित कर रही हैं
کہ یہ نہیں کہتی کہ عورت کو اس کا حقوق دو، یہ نہیں کہتی کہ عورت کو جو مرضی کرنے دو یا میرا جیسا میری مرضی. یہ کہتی ہیں کہ ان عورتوں کو جو کہ فحاشی، ننگ پن یا بے شرمی پلانی ہے ان کو بے شرمی کرنے دو، کیونکہ یہ ان عورتوں کے بارے میں تو پھر بولے نہیں رہی جو پردہ کرتی ہیں، برقع ابایا، یا پھر جو گھر ہاؤس وائف ہیں، یا پھر جو اپنی مرضی سے ایک دین کے مطابق زندگی گزارنا چاہتی ہیں. تو اس کا مطلب ہے ان کی آواز ان عورتوں کے لیے نہیں ہے، سب عورتوں کے لیے نہیں ہے. تو دوسری بات یہ میں آپ سے کرنا چاہوں گا کہ یار یہ کیا معاملہ ہے کہ ہمارے ہاں ہر کوئی اٹھتا ہے اور کبھی کوئی لبرل، کبھی کوئی دوسرا ایکسٹریمسٹ، یعنی کہ کوئی ریلیجن کا سخت بیان دے دے گا، کوئی لبرل کا سخت بیان دے دے گا اور دوسرا اس کی سنے گا نہیں. میں تو پھر وہی کہوں گا کہ ٹھیک ہے پرویز عود بھائی صاحب کی اپنی مرضی ہے، انہوں نے جو کہا تو اب ان کو اب کیا بندہ کہے، لیکن ایٹ لیسٹ اس بیان کو غلط کہا جا سکتا ہے کہ انہوں نے غلط بیان دیا اور تذلیل کی عورت کی. انہوں نے صاف صاف کہا ہے کہ جو عورت پردہ کرتی ہے وہ پاگل ہے، اب نارمل ہے. تو یہ تو ایک بڑا عجیب مطلب اس پہ مطلب لو قسم کا بیان ہے، اور اس پہ زیادہ کیا بات کریں. لیکن معاملہ یہ ہے کہ یہ کیوں ہوتا ہے روز کے کبھی یہ لوگ، یہ جو لبرل ہیں، یہ عورت کی کپڑے اتارنے پہ کیوں اتنی زور دیتے ہیں، کیوں LGBT پہ زور دیتے ہیں، کیوں ہم جنس پرستی پہ زور دیتے ہیں، کیوں پردے کو اتنا وہ آکورڈ اور مطلب، اور آپ مانے نہ مانے اس طرح کے بیانات اور اس طرح کی کمپین سے یونیورسٹی کے اندر جو لڑکیاں جاتی ہیں ان میں جو پھر تھوڑا پردہ کرتی ہے وہ آکورڈ فیل کرتی ہے کیونکہ اسے آکورڈ فیل کروایا جاتا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ایک لڑکی نہیں پردہ کرتی تو اس کی مرضی ہے، ٹھیک ہے وہ نہ کرے، لیکن اگر اس کے ساتھ کوئی اس کی کلاس فیلو پردہ کر کے آتی ہے تو اس کو آکورڈ فیل کرانا یا اسے اب نارمل کہنا، تو یہ بھی تو انسانیت نہیں نا. تو پھر یہ لوگ کیسے اپنے آپ کو انسان کہلانے کے لائق ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم لوگ لبرل ہیں. لبرل تو ہوتا ہے قبول کرنا ہر چیز کو، کہ مطلب لبرل کا مطلب یہ ہے کہ نا آزاد خیال، کہ مطلب آپ ٹھنڈے ہوں، ایکسٹریمسٹ نہ ہوں، گرم نہ ہوں گرمی میں، تو آپ پروڈکٹیو ہوں، ٹھیک ہے، ریپروڈکٹیو نہیں پروڈکٹیو، مطلب کہنے کا یہ کہ آپ آگے بڑھنے کی خواہش رکھتے ہوں اور آپ یہ چاہتے ہوں کہ دنیا میں ترقی کریں اور کسی کے ساتھ جبر نہ کیا جائے. تو پھر جبر تو کہیں پہ بھی نہیں ہونا چاہیے. تو پھر یہاں پہ جبر کیوں ہے کہ جو برقع پہنے، پردہ کرے، نقاب کرے یا ابایا کرے وہ اب نارمل ہے. تو یہ سمپل سی بات ہے، یہ ہے ڈبل سٹینڈرڈ منافقت. تو میں نے آپ کو یہ شو کرانی تھی کہ میں نے آج یہ جتنی فیملسٹ ہیں آپ کی، جتنی ان کی سب کی جا کے دیکھیے، آج یہ سوئی ہوئی ہیں ستو پی کے، آج یہ نہیں نکلیں گی پرویز عود بھائی کے خلاف. کیوں؟ کیونکہ منافقت میم سے، ہپوکریسی ایچ سے، ان میں کوٹ کے بھری ہوئی ہے. ہاں اگر یہاں پہ کسی علماء نے یا کسی اسکالر نے یا کسی بھی عالم نے یا کسی اسکالر نے یا کسی بھی عام بندے نے یہ بات کر دی ہوتی کہ لڑکی سلیو لیس پہن کے کیوں نکلی، تو اس پہ انہوں نے چیخنا تھا، کی کر کے چیخنا تھا، کی کر کے، صحیح بتا رہا ہوں، چیخنا تھا. تو یہ میں صرف یہ کہتا ہوں کہ میری ایک اپنی سوچ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی لڑکی عبایا نہیں پہنتی تو اس کی مرضی ہے، میں اس کا ماما چاچا نہیں ہوں. لیکن اگر کوئی پہنتی ہے تو پھر وہ بھی اس کی مرضی ہے، میں اس کا پھر بھی ماما چاچا نہیں ہوں. تو پھر کیوں آپ لوگ دونوں طرف ہو جاتے ہیں؟ تو میں سمجھتا ہوں اگر یہ والے غلط ہیں تو یہ والے بھی غلط ہیں. ٹھیک ہے، جو لڑکی کو فحاشی کی طرف سختی کریں گے وہ بھی غلط ہیں، ٹھیک ہے، اس کو کرتے ہیں وہ اللہ پوچھے گا اسے. اور اگر کوئی برقعے سے منع کرتے ہیں وہ بھی غلط ہیں. تو بہرحال آپ لوگ بھی اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں کیجیے گا کہ یہ ہم کس طرف جا رہے ہیں، کہ مطلب پردہ کرنے والی لڑکی کو پاگل قرار دے رہے ہیں. تو میں تو دونوں کو کہتا ہوں کہ اگر جو نہیں کرتی تو وہ بھی اس کا رائٹ ہے. ٹھیک ہے، مطلب میں تو سختی نہیں کرنا ہر قائل، لیکن سختی تو پھر یہ بھی ہوئی نا کہ پردہ کرنے والے کے بارے میں آپ اگر غلط الفاظ یوز کریں گے تو ہو سکتا ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی. تو یہ ذرا پھاٹے لبرل فیملسٹ کو بھی ذرا اللہ کرے سمجھ آ جائے. بہرحال جس نے مجھ سے بات کرنی ہے وہ ڈرامہ_ اور حقیقت، یہ انسٹاگرام کا میرا آئی ڈی ہے، اس پہ مجھے میسج کر سکتا ہے. نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے گا. ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ، تھینک یو سو مچ.